नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी की आशिकी बड़ी मजबूत आशिकी है। ये लैला मजनू से भी ज्यादा मोहब्बत इन दोनों में है। 18 तारीख के दिन जब आप फैसला लेंगे कि किस पार्टी के उम्मीदवार के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे, तो याद रखिए अपना फैसला लेने से पहले मैं जिस बात का भी आपके सामने जिक्र करने जा रहा हूं उसको अपने जहन में रखिए और उसको पर सोचकर एक अच्छा मुस्बित फैसला लीजिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, यकीनन ये पार्लियामेंट का इलेक्शन है। ये चुनाव इस बात का फैसला करेगा कि हिंदुस्तान में कौन प्रधानमंत्री या वजीर आजम बनेगा। मैं आज आप तमाम के दरमियान में खड़े होकर इस बात का आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी कोशिश ये है, हमारी पूरी दुआ ये है, हमारी पूरी दिल की तमन्ना ये है, हमारी आरजू ये है कि दोबारा हमारे वतन अजीज हिंदुस्तान का वजीर आजम नरेंद्र मोदी ना बने, बल्कि एक ऐसा शख्स या फिर ऐसा उम्मीदवार बने जो हिंदुस्तान को समझता हो, जो हिंदुस्तान की कंपोजिट कल्चर को समझता हो, जो हिंदुस्तान के भाईचारे को मजबूत कर सकता है, जो हिंदुस्तान में गरीब और मजलूम अवाम से इंसाफ कर सकता है, जो हिंदुस्तान के दलित, मुस्लिम अक़लियत और कमजोरों को साथ लेकर चल सकता है, जो हिंदुस्तान में आज जो किसान खुदकुशी कर रहा है उनको इंसाफ दिला सके। ये ऐसी चीजें हैं जिस पर आपको गौर करके अपने वोट का इस्तेमाल करना है। आज आपके सामने बीजेपी है, एनडीए है, जेडीयू है। आपने देख लिया कि 2014 में आज से 5 साल कबल जब नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान देश के कोने कोने में जाते थे तो जनसभाओं में आवाम से कहते थे कि अच्छे दिन आएंगे, तो लोग पुकार कर कहते थे कि अच्छे दिन आएंगे। आज आप नहीं सुनते मोदी की जबान से, वो कभी अपनी तकरीर में नहीं कहते कि अच्छे दिन आएंगे, क्योंकि मोदी को मालूम अगर अच्छे दिन की वो बात करेंगे तो आवाम और जनता के पास से आवाज आएगी कि हमारे बुरे दिन वापिस लौटा दो मोदी। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप ये भी जानते हैं कि नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के नौजवानों से वादा किया था। ठाकुरगंज की ये बाशऊर अवाम इस बात को जानती है कि हमारे वतन अजीज की 50% आबादी 25 साल के कम उम्र लड़के और लड़कियों पर मुश्तमिल है। जब किसी देश की 50% आबादी 25 साल की उम्र की होती है तो आप अंदाजा लगाइए उस सेक्शन से मोदी ने वादा किया था कि मैं हर साल 2 करोड़ नौकरियां दूंगा। आज हुकूमत हिंद के लेबर डिपार्टमेंट के आदाद व शुमार ये बताते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने बहैसियत प्रधानमंत्री हर साल सिर्फ 5 लाख या उससे कम लोगों को नौकरियां फराहम की है। मैं उन नौजवानों से पूछना चाहता हूं जो हमारी आबादी का 50% हिस्सा है, मैं उन नौजवानों के माँ बाप से पूछना चाहता हूं जो आज फिक्रमंद है अपने नौजवान के मुस्तकबिल के बारे में। बताओ कि आप ऐसी पार्टी को या ऐसे गठबंधन को एनडीए को वोट देंगे जिसने आपसे झूठ कहकर वोट तो हासिल किया मगर आपके नौजवान बच्चे और बच्चियों को उनके नौकरी का कोई इंतजाम नहीं किया। इस बात का भी आपको फैसला करना है। तीसरी बात जो मैं आपके सामने रख रहा हूं मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार और मां और बहनों, आज आप देखते हैं कि नोटबंदी के नाम पर 500 और 1000 की नोट को गायब कर दिया गया। उस वक्त नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मैंने 500 और 1000 की नोट को गायब करके ब्लैक मनी का खात्मा कर दिया। मेरे भाई 500 की 1000 की नोट का जब फैसला लिया गया था, असदुद्दीन ओवैसी वो वाहिद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था पूरे मुल्क में जो पुकार कर कह रहा था
کہ 500 کی 1000 کی نوٹ صرف غریبوں کو نقصان پہنچانے کے لیے کی گئی ہے. میں اس وقت بھی کہہ رہا ہوں, آج بھی کہہ رہا ہوں, آپ جانتے ہیں کہ ٹھاکر گنج کا آپ کا یہ شہر جہاں پر ہر کاروبار پیسے کی بنیاد پر ہوتا ہے, بمشکل 1-4-5 یہ بہت کم ہوگا جہاں پر کریڈٹ کارڈ کا انتظام ہوگا, مگر جو کاروبار پیسے کے اوپر ہوتا ہے اس میں پورے کے پورے غریب عوام ہوتی ہے, چاہے وہ کسان ہو, چاہے وہ ٹھیلا بنڈی پر فروٹ کا کاروبار کرنے والا ہو یا کوئی دکان ہو, ان تمام کا کاروبار نریندر مودی نے نوٹ بندی کے نام پر, بلیک منی کے نام پر اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا. آج آپ مودی کی جن سبھاؤں میں مودی کی زبان سے نہیں سنتے آپ کہ میں نے نوٹ بندی کر کے بڑا احسان کیا, بلیک منی کو ختم کر دیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, تیسری اور اہم بات یہ ہے کہ بہار پردیش میں جب اسمبلی کے چناؤ ہو رہے تھے اس وقت میں آپ کے درمیان میں آیا تھا اور آ کر آپ سے بار بار اپیل کر رہا تھا کہ آپ اس اسمبلی انتخابات میں آپ سیمانچل کے انصاف کے لیے مجلس کے امیدواروں کو کامیاب کریے. مگر ہمارے بزرگوں نے, ہمارے ذمہ داروں نے, ہماری ماں اور بہنوں نے, ہمارے نوجوانوں نے مجھ سے کہا کہ نہیں اویسی صاحب, اب کی بار ہم گٹھ بندھن کو ووٹ دیں گے. میں آپ سے اپیل کر رہا تھا, میں آپ سے التجا کر رہا تھا, میں چیخ مار مار کر پکار کر آپ سے کہہ رہا تھا کہ یاد رکھو آپ گٹھ بندھن کو ووٹ نہیں دے رہے, آپ بی جے پی کی مضبوطی کے لیے اپنے ووٹ کا استعمال کر رہے. میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا, میں آپ سے تکرار کر رہا تھا کہ دیکھو جس کو آپ نتیش کمار کو ووٹ دینے جا رہے وہ ایک دن مودی کی گود میں جا کر بیٹھ جائے گا. مگر آپ کے دل و دماغ میں صرف ایک ہی بات بیٹھی ہوئی تھی کہ نہیں ہم کو گٹھ بندھن کو ووٹ دینا ہے. میں بڑی عزت کے ساتھ آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ بتاؤ آپ نے مودی کے خلاف جس کو ووٹ دیا تھا آج وہ جا کر نریندر مودی کے بازو میں بیٹھا ہوا ہے, اس کا بغل کا بچہ بنا ہوا بیٹھا ہوا ہے اور نتیش کمار مودی کے گود میں بیٹھ کر آج سیکولرزم کی بات کرتے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کانگریس سے بھی, میں پوچھنا چاہتا ہوں آر جے ڈی سے, کیا آپ نے غلطی نہیں کی نتیش کمار کو اپنے ساتھ لے کر؟ کیا آپ نے ہمارا ووٹ تو حاصل کر لیا, ستا میں اس کو لا لیا, چیف منسٹر اس کو بنا دیا اور اس کے بعد اس نے جب موقع پایا تو فوراً دوڑتا دوڑتا چلا گیا اپنے پرانے عاشق کے پاس. یاد رکھیے نتیش کمار اور نریندر مودی کی عاشقی بڑی مضبوط عاشقی ہے. یہ لیلا مجنو سے بھی زیادہ محبت ان دونوں میں ہے. یہ نتیش کمار اور مودی کی محبت کی داستانیں جب لکھی جائیں گی, نتیش کمار اور نریندر مودی کی لیلا مجنو کی داستان لکھی جائے گی, مجھ سے مت پوچھئے کہ اس میں لیلا کون ہے مجنو کون ہے, آپ فیصلہ کریں. مگر جب نتیش کمار کے اور مودی کے عشق کی کہانی لکھی جائے گی تو سنو لیلا اور مجنو, سنو جب تمہاری داستان محبت کی لکھی جائے گی تو محبت کا نام نہیں لکھا جائے گا اس داستان میں, نفرت کا نام لکھا جائے گا تمہاری داستان میں. جب تمہاری